बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोदर। आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि आज चूंकि हफ्ते का दिन है और हफ्ते के दिन आमतौर पे जीएचक्यू के अंदर कोर कमांडर्स की नशिस्त नहीं होती। अगर आप थोड़ा सा भी कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस को कवर करते हूँ या आपकी नजर हो तो ये आमतौर पे होता ये है कि महीने का जो दूसरा हफ्ता मंगल का दिन होता था उस तौर पे होती थी, लेकिन थोड़े से में हमने देखा कि ये महीने का आखिरी जो मंगल है या आखिरी 10 दिन के अंदर जो मंगल आते रहे उसके अंदर ये जनरल बाजवा के आखिरी दौर में और जनाब मुनीर के आते हुए प्रेस जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंसेस हैं वो हुई हैं। आज एक बड़ी नशिस्त, एक बड़ा इकट्ठ हुआ। जाहिर है कि फौज के जो कोर कमांडर्स हैं वो सर जोड़ के बैठे और सर जोड़ के बैठने के बाद और ये अभी 257वीं आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस थी जिसके अंदर जाहिर है एक लंबा चौड़ा सेशन होता है। कल इंपॉर्टेंट आज का इंपॉर्टेंट इसलिए भी था कि आप जानते हैं कि पिछले चंद दिनों के अंदर बहुत ज्यादा डेवलपमेंट्स हुई हैं। मिसाल के तौर के ऊपर एक नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ, फिर कल पार्लिमानी कमेटी का इजलास था। तो उस सब के दरमियान में फिर कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का होना, फिर कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के अंदर जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं या जो इलामिया या बयान वहां से आया है वो बहुत मानी खेज बड़ा इंपॉर्टेंट है और जो मैं ये समझता हूं कि वो हमें कहना चाहिए कि अवाम की फतह है। जो अब कम से कम बार बार हर किसी को बताना पड़ रहा है, अल्फाज ऐसे इस्तेमाल करने पड़ रहे हैं कि वो अवामी हमायत के साथ हैं, वो आइन के साथ है। वो क्या कहते हैं जो दहशतगर्दी और ये हवाले से तो आमतौर पे ज़ाहिर फौज बात करती है जिसमें कहा जाता है जी मुश्तरका जो चैलेंजेस हैं उनसे निपटा जाएगा और बाकी सारी चीजें हैं। लेकिन इस बात की और उन्होंने कहा जी हमें चैलेंजेस का इदराक है और वो लेकिन असल जो लाइन मैं आपके सामने रखना चाहता हूं वो क्या है। फौजी क़यादत अवामी हिमायत के साथ आईनी जिम्मेदारियां निभाने के लिए पुरअज़्म है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि वो कह रहे हैं और इस वक्त अवामी हिमायत क्या है, अवाम की राय क्या है वो भी आप सब लोग जानते हैं। तो फौज को भी इस चीज का इसका मतलब है कि अंदाजा बहुत अच्छे से है और आईनी जिम्मेदारियां निभाने के लिए पुरअज़्म है। अब मैं इसको जरा इलेबोरेट कर सकता हूं, जैसे मिसाल के तौर के ऊपर जो आइन उनको जिम्मेदारी देगा। मसलन आपने देखा कि अगर इलेक्शन वाला मामला आया तो इलेक्शन वाले मामले के अंदर दो उसके अंदर पैराए थे। एक पैराए पैसे वाला था, दूसरा सिक्योरिटी वाला था। और जहां तक पैसों वाला था तो जहां पे आइन ने सुप्रीम कोर्ट को इख्तियारात दिए, सुप्रीम कोर्ट ने वो इख्तियारात इस्तेमाल किए और स्टेट बैंक ने कहा जी बिल्कुल हम तैयार हैं और हम करेंगे। दूसरा वो जो पैराग्राफ नंबर 6 और 7 था जो मैं बताया भी गया उसके अंदर क्या कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के तहरीरी हुक्मनामे के अंदर उन्होंने कहा कि जरा रिपोर्ट जमा करवा ली इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, तो उसके बाद देखेंगे। वो असल में वही चीज है जिसके अंदर मैंने आपको बताया था आर्टिकल 190 कॉन्स्टिट्यूशन का ये कहता है कि तमाम एग्जीक्यूटिव अथॉरिटीज जो हैं उनके ऊपर ये बाइंडिंग है कि वो सुप्रीम कोर्ट की इमदाद के लिए आए, सुप्रीम कोर्ट को उनको कॉल करें तो वो असिस्ट करें। एड का लफ्ज वहां पर इस्तेमाल किया गया। तो अब जब फौज भी कह रही है कि वो अवामी हिमायत के साथ अपनी आईनी जिम्मेदारियां निभाने के लिए पुरअज़्म है, लोगों ने कल यही कहा, लोगों ने कल कहा कि जो माजी में एक बार हुआ था कि जब लड़ाई हुई थी गवर्नमेंट की और चीफ जस्टिस की और उस वक्त भी नून लीग की गवर्नमेंट थी, तो उस वक्त आर्मी चीफ ने जो वजन था वो चीफ जस्टिस के पलड़े के अंदर डाला था। तो अब जनाब आसिम मुनीर ने कौमी पार्लिमानी कमेटी सलामती कमेटी जो है उसके अंदर शिरकत करके और पैगाम पार्लियामेंट में देके ये दिया है, जैसे रऊफ क्लासरा का ख्याल था कि जनाब वो ये तासुर दे रहे हैं कि हम पार्लियामेंट के साथ हैं। लेकिन अब जाहिर है कि फौज को चीजों का अंदाजा होता है। अब ऐसा तो नहीं है कि आप ये कहें कि वो इन चीजों से बिल्कुल दूर है या उनको पता नहीं है। तो अब इस हवाले से आज बाकायदा तौर पे उन्होंने ये खुद से बयान जारी कर दिया। इसका मतलब ये लिया जाए कि अगर मिसाल के तौर पे सुप्रीम कोर्ट डायरेक्शंस देती है तो वो आइन के तहत अपनी जिम्मेदारियां निभाएंगे, ये भी हम बात समझ सकते हैं। फिर उसकी तस्वीर और जो वीडियोस आई हैं वो भी आप देख पा रहे हैं। तो ये बड़ी अहम कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंसेस को हम समझ सकते हैं कि इस मौजूदा सूरत हाल के अंदर उसका होना, दूसरा उसके जो बयानात हैं वो भी बड़े इंपॉर्टेंट है। और अगले लेवल के ऊपर जो अगली चीज है कि इस्लामाबाद के अंदर भी कुछ अच्छे की खबरें नहीं है। अच्छा, दुनिया न्यूज ने यह दावा किया कि विफाकी काबीना ने पाक फौज कच्चे में जारी ऑपरेशन में हिस्सा लेगी।
اب یہ سرکولیشن منظوری دی گئی ہے یا اس حوالے سے فردر نہیں بتایا گیا، لیکن دوسری جانب خبر یہ ہے کہ وفاقی کابینہ کا آج اجلاس بلایا گیا تھا، کیونکہ پچھلے ہفتے سے اب چھٹی والے دن بھی وفاقی کابینہ اجلاس بلاتی ہے، لیکن اب اچانک سے وہ اجلاس وفاقی کابینہ کا جو بلایا گیا ہے اس کو ملتوی کر دیا گیا ہے، اور اب اس حوالے سے وہ آگے جو ہے وہ کب اجلاس بلائیں گے یا اس کو کیا کیا گیا ہے، ظاہری بات ہے وہ ایک اپنی جگہ پہ۔ دوسری جانب میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف نے اسلام آباد کی کال دے دی ہے۔ اسلام آباد کی کال کا کیا مطلب ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں اگر آپ نے آئین اور سپریم کورٹ کو نہیں ماننا، میں خود بھی آپ کو کہتا ہوں کہ لوگوں کے درمیان جو رشتہ ہوتا ہے اور ریاست کے درمیان وہ ظاہر ہے کہ وہ آئین کا ہوتا ہے۔ فواد چوہدری نے تحریک انصاف کی جانب سے کہا ہے کہ اگر انتخابات کرنے کے سپریم کورٹ کے حکم پہ عمل نہیں ہوتا اور سپریم کورٹ کو بھی الیکشن کمیشن کی طرح بے وقت ادارہ بنانے کی کوشش کی گئی تو عوام کے پاس انقلاب کے علاوہ کوئی راستہ نہیں بچے گا اور اپنے حقوق کے لیے سروں پر کفن باندھ کر اسلام آباد کی طرف نکلنا ہوگا۔ اب تک آئین کے اندر رہ کر جدوجہد کی ہے، اگر آئین نہ رہا تو جدوجہد کی بھی حدود نہیں ہوں گے، اس لیے آئین کو مقدم مانا جائے اور عوام کو دیوار سے نہ لگایا جائے۔ تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے جو ابھی تک اسٹرگل کی ہے وہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق کی ہے، لیکن اگر آپ نے کانسٹیٹیوشن کے اوپر عمل ہی نہیں کرنا تو پھر ظاہر ہے جو ہماری اسٹرگل ہوگی وہ بھی آپ نہیں کہہ سکتے کانسٹیٹیوشن باؤنڈریز کے اندر ہو، پھر وہ بھی اس طرح سے آگے چلے گی۔ پھر فواد چوہدری کہتے ہیں کہ آرمی چیف کے آئین اور عوام کے نمائندوں کے مقتدر حیثیت کے بارے میں خیالات درست اور خوش آئین ہیں۔ انہوں نے پہلی تقریر میں بھی بڑے معاملات پر گفتگو اور اتفاق رائے کی ضرورت پر زور دیا تھا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ عوام کو مقتدر اعلیٰ مان کر آئین کے تحت الیکشن کی حمایت کی جائے اور عوامی فیصلوں کا احترام کیا جائے۔ اب ذرا یہ جو فواد چوہدری صاحب نے بیان دیا ہے اس کو آپ ذرا جوڑ کے دیکھیں، جو کور کمانڈرز کانفرنس کے اندر کہا گیا ہے کہ فوجی قیادت عوامی حمایت کے ساتھ آئینی ذمہ داریاں نبھانے کے لیے پرعزم ہے، تو کیا کوئی درمیانی راستہ جو آئین اور اس کی اجازت دیتا ہے وہ ہوگا؟ اچھا، ایک بات اور جو فواد چوہدری نے کی ہے، ان کا ووٹ کا حق غصب کیا گیا تو ریاست اور شہریوں کا بنیادی رشتہ ختم ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ جو لوگ سپریم کورٹ پر تنقید کر رہے ہیں دراصل عوام کو ووٹ سے کے حق سے محروم کرنے کی سازش کا حصہ ہے۔ ریاست اور عوام کا بنیادی رشتہ ووٹ کا ہے کہ عوام ریاست کو ٹیکس دیں گے، اس کے بدلے ریاست پر حکمرانی عوام کے ووٹ سے منتخب نمائندوں کا حق ہوگا۔ اس بنیادی حق کو غصب کیا جاتا ہے تو ریاست سے شہریوں کا بنیادی رشتہ ہی ختم ہو جاتا ہے۔ ظاہر ہے کہ ریاست کے پاس ایک چیز ہوتی ہے اور وہ چیز کیا ہوتی ہے؟ وہ ہوتی ہے جس کو ہم رائٹس اینڈ ڈیوٹیز کہتے ہیں، کہ یعنی میرا ایک رائٹ ہے، جب میں رائٹ کلیم کرتا ہوں تو میری ڈیوٹی اسٹیبلش ہو جاتی ہے، جب میری ڈیوٹی اسٹیبلش ہوتی ہے تو میرا رائٹ ہو جاتا ہے۔ یعنی جس طرح وہ مثال دے رہے ہیں کہ اگر میں ریاست کو ٹیکس دیتا ہوں تو یہ میری ڈیوٹی ہے، کیونکہ ریاست نے ہیلتھ چلانی ہے، سڑکیں بنانی ہے، سارے کام چلانے ہیں، تو میں کچھ کماتا ہوں، اس کمانے کی خاص حد تک اس میں سے کچھ حصہ میں ریاست کے حوالے کر دیتا ہوں۔ لیکن یہ تو نہیں ہوتا نا کہ آپ ون سائڈڈ چیزیں ہوں، تو ریاست جب میرے سے وہ چیز دیتی ہے تو ریاست اس بدلے میں کہتی ہے کہ ہم آپ کی ڈیسیژن میکنگ میں آپ کی پارٹیسپیشن کریں گے۔ وہ ڈیسیژن میکنگ کیا ہے؟ اس ملک کا حکمران کون ہوگا؟ وہ ہم جو ہے وہ لوگوں کو حق دیا جائے گا۔ اب ذرا حکمرانوں کی بات آ گئی ہے تو اندازہ کریں کہ مفتاح اسماعیل کہہ رہے ہیں کہ جو قیادت اوپر بٹھائی گئی ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ اس کو اوپر بٹھایا جائے۔ دوسری جانب شاہد خاقان عباسی جو ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ شاہد خاقان عباسی کہہ رہے ہیں کہ آج ملک کے حالات پر عوام پریشان ہے لیکن قیادت پریشان نہیں ہے۔ ظاہر ہے جی، قیادت پریشان کیوں ہوگی؟ ان کے کیسز معاف ہو رہے ہیں، وہ دھڑا دھڑ قانون سازی ایسی کر رہے ہیں جس سے ان کو مدد مل رہی ہے، تو ان کو تو اس قسم کی کوئی وہ پریشانی والی بات نہیں ہے۔ اور دوسری جانب ذرا خبر ورلڈ بینک کی آپ پڑھ لیجیے، جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ آئندہ چند دنوں کے اندر وہ کیا ہمیں کہا جا رہا ہے کہ پاکستان اور آئی ایم ایف کا معاہدہ ہونے والا ہے۔ اللہ کرے کہ پاکستان اور آئی ایم ایف کا معاہدہ جلد از جلد ہو۔ آئی ایم ایف کہتا ہے پاکستان پر مالی سال 2025 تک کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ، مہنگائی اور ادائیگیوں کا بوجھ بڑھنے کا خدشہ ہے، یعنی جو موجودہ صورتحال ہے وہ فردر آگے ہوگی۔ اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ حالات بہت بہتری کی جانب، تو کم از کم اگلے 2 سال ہمیں تو یہ چیزیں نظر نہیں آ رہی، اور اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ پاکستان کے اندر ایک مضبوط گورنمنٹ ہونا اور کنسنسس ہونا کتنا ضروری ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔